تاسو ته پته ده چې د سرحد چمبر اف کامرس الیکشن را روان دی. څنګه چې الیکشن نږدې راځي دغه شان ګرمګرمي نور هم سیوا کېږي. په دغه سلسله کې د فلور میل اسوسییشن له طرفه په یونیچي شادي حال کې د بزنسمین فورم ګروپ الیاس بلور په حمایت کې یو ډیره غټه غونډه وشوه. په دې غونډه کې مختلف تاجرانو او د فلور میل اسوسییشن اونرز شرکت کو او د ټول تاجرانو په دې باندې په یو आवाज باندې دا ویله چې موږ به د الیاس بلور ګروپ مکمل حمایت کوو او مکمل کوشش وکړو زموږ چې الیاس بلور ګروپ ان شاء الله کامیاب کو. او هغه دا هم ویله چې تر نن پورې داسې یو کس هم نه دی راوتی چې هغه د الیاس بلور ګروپ مقابله وکړي شي، ځکه چې ټول عمر بلوریانو د پیښور خدمت هم کړی دی. الیاس بلور د تاجرانو خدمت حاجی علیم جان صاحب او داغه بچی احتشام حلیم صاحب داغه ممبرشپ کینسل کیږي. د سمال چیمبر جوړولو والا خدمتګار رحمان ګل داغه ممبرشپ کینسل کیږي. هغه ته ریډیول نه ملاويږي، هغه ته ممبرشپ نه ملاويږي. نو تاسو ته وسه ملاوي شي، تاسو د تاجرانو خدمت کوئ، دا خدمت د تاجرانو او ټول بازارونو تمرینګونو کو دعوت ورکړي صدرانو ته چې تاسو دا فارمونه فیل کړئ، دا رجسټریشن وکړئ. نن بیا د عوام په سترګو کې خاورې اچوئ او نن وایي چې موږ نه منو. زه خو په دې ډرامه نه پوهېږم چې دا کومه ډرامه ده. تاسو معاینې کړي دي، تاسو په دې غریبانانو باندې په دې تاجرانو باندې دا ټیکسونه لاګو کړو. هلته ورسره ناست یو ټانکسونه ورته کونډوي او د هغې نور یې نکار. سرحد चैम्बर ऑफ कॉमर्स के इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं और जिस तरह इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं इसी तरह गर्मा गर्मी और भी ज़्यादा हो रही है और बिजनेसमैन ग्रुप में जोक तर जोक लोग शामिल हो रहे हैं. फ्लोर्स मिल की तरफ से एक बड़ी प्रोग्राम का अहतमाम किया गया था. इस वक्त हमारे साथ साबिका सदर सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स अफजल हाजी साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं. सर क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह हम दावे नहीं करते, हम अमली काम करते हैं जो मैदान में नज़र आता है. हमारा माजी हाल और इंशाल्लाह मुस्तकबिल भी लोगों को पता है. माजी में जो कुछ किया है वो हाल में नज़र आ रहा है और मुस्तकबिल में इंशाल्लाह जो हम वादे नहीं करे इंशाल्लाह सब कुछ करेंगे. आज फ्लोर मिल एसोसिएशन ने फंक्शन किया था, उन्होंने मुतफ़िका तौर पे बिजनेसमैन फोरम की हिमायत का ऐलान किया है. ये पहले भी हमारे वजूद का हिस्सा है, लेकिन आज उन्होंने ऑफिशियली, आपने देखा इतनी बड़ी तादाद में फ्लोर मिल के मालिकान और बिज़नेस कम्युनिटी और वोटर्स आज मौजूद थे, जिनकी मौजूदगी में उन्होंने दोबारा अपनी हिमायत का और सपोर्ट का इहादा किया. हम शुक्रिया अदा करते हैं इस यकीन के साथ कि इंशाअल्लाह जिस तरह बिजनेसमैन फोरम ने पहले खिदमत की थी आइंदा भी उसी तरह खिदमत जारी और सारी रहेगी. हमारे साथ फ्लोर मिल एसोसिएशन का चेयरमैन इकबाल साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं. सर ग्रुप 2 आपने सेनेटर बिजनेसमैन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ये तो इसलिए इसका इंतखाब किया है कि हमारे फ्लोर मिल एसोसिएशन का बुनियाद इसी ग्रुप ने रखा है, बिलौर ख़ानदान ने रखा है. इसी बेसिस पे हमने इसका जो है ना साथ दिया है और इंशाल्लाह साथ देंगे. दूसरी बात यह है कि हमारे ग्रुप लीडर मोहम्मद नईम भट्ट साहब जो इसके साथ मुकम्मल हिमायत याफ्ता है और हम एक है और इंशाल्लाह हम अपने ग्रुप लीडर मोहम्मद नईम भट्ट साहब के कहने पर इसके साथ है. इंशाल्लाह जब तक मोहम्मद नईम भट्ट साहब इसके साथ है हम उसके साथ है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सैयद नकीब बादशाह द बोर्ड बाजार प्रेसिडेंट और द यूनिवर्सिटी रोड वाइस प्रेसिडेंट. زه پیرا خو د سرحد بزنس فورم ټول ټیم ته خراج تحسین پیش کوم او مبارکباد پیش کوم په ایڈوانس کې. ان شاء الله چې دا کوم جیت چې دی دا به ان شاء الله د بزنس فورم د ټیم به وي. مثل دا ورکومه چې بزنس فورم پوه شولې ډېر ښایسته کارکردګي کړې ده، خدمت یې کړی تجارانو د شپې او د ورځې ځان باندې وکړې ده. نو ان شاء الله چې دې حق جوړېږي او بیا د بلور خاندان د هغوی ډېر احسانات دي په موږ ټولو په تجارانو باندې. او په کار موږ ته ده چې خپل فیوچر لپاره خپل بچو لپاره داسې یو ټیم موږ راولو چې هغوی زموږ د ټولو په ګټه باندې